administration, that where was the administration that time, where was the police that time, and where was the political leadership that time. They could not reach on the spot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. सेम कैमरा है और मैं सेम शख्स आप सबके सामने फिर से हाज़िर हूँ. इस वक्त जो है मेरे चेहरे पर खुशी जो है वो ज़ाहिर हो रही होगी. इस खुशी के लिए सबसे पहले अल्लाह का लाख लाख शुक्र. उसके बाद हमारे इंडियन पॉलिटिशियंस का, इंडियन प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी का और सभी का तहे दिल से बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करना चाहूँगी कि ये पल जो है हमें नसीब हुए. हम लोग जो अपना डिस्ट्रिक्ट, अपनी पैदाइशी जगह और अपने घरों को छोड़कर जो है रिफ्यूजी बनकर डिस्ट्रिक्ट पुंछ से जो है तहसील सुनकोट में जो है शिफ्ट हो चुके थे. हमने पिछले 5-6 दिन स्टार्टिंग फ्रॉम 7 मई टिल नाउ, टिल 12 मई, 7 मई से लेकर 12 मई तक जो हमने वक्त गुजारा, शदीद डर के हमने लम्हे गुजारे हैं. बहुत ही ज़्यादा बुरा वक्त हमने गुजारा है, बट फिर भी अल्लाह का शुक्र वो जिस हाल में रखे, और अल्लाह का लाख लाख शुक्र कि आज जो है हम लोग वापस जो है घर वापसी का वक्त हमें जो है नसीब हुआ है. इस वक्त में मेरी जो है मेरा मैसेज हमारी गवर्नमेंट से, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी से, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से या फिर हमारी यूटी एडमिनिस्ट्रेशन से ये रहेगा कि सबसे पहले हम शुक्रगुजार हैं आपके कि जो है आपने सीज़ फायर को जो है चुना. यू चूज़ पीस ओवर द हेट. आपने अमन को चुना, क्योंकि जंग चाहे मशरिक में हो या मगरिब में हो, खून जो है ह्यूमैनिटी का ही बहता है, ह्यूमैनिटी का ही कत्ल होता है. हम सब इसके लिए तहे दिल से आपके शुक्रगुजार हैं. लेकिन दूसरी ही तरफ मैं ये भी कहना चाहूँगी कि हम सभी लोग वापस तो जा रहे हैं, हम सब घर वापसी तो कर रहे हैं, बट फिर भी हम सब लोगों में एक डर अभी भी बैठा हुआ है. एक्सट्रीम काइंड ऑफ टेरर, हमारे दिमाग में, हमारे दिल में जो है वो डर बैठ चुका है, अभी भी नहीं जा रहा है. सो वी काइंडली रिक्वेस्ट कि ये जो पीस का माहौल है, ये अमन का माहौल है, जिसमें हमारी सांसें तो हम ठीक से ले पा रहे हैं, ये बना रहे. हमारी रिक्वेस्ट ये है कि सीज़ फायर वायलेशन ना हो, किसी भी हद पर ना हो, और हमारे आने वाले वक्त में हमें और हमारी नेक्स्ट जनरेशन्स को ये जो वॉर का एक्सट्रीम टेरिफिक, एक्सट्रीम फियरफुल वक्त जो है वो ना देखना पड़े. मेरी ये रिक्वेस्ट है हमारी गवर्नमेंट से, आने वाली गवर्नमेंट से, सभी से, कि काइंडली चूज़ पीस. कुछ भी सिचुएशन हो जाए, एक्सट्रीम से एक्सट्रीम सिचुएशन हो जाए, हमेशा अमन को चुनना चाहिए और जंग से हमेशा दूर भागना चाहिए. जंग हमेशा ना हो तो बेहतर है. हमारे और आपके घरों में जो है दिए जलते रहें तो बेहतर है, वो बेहतर रहेगा हमेशा. और आई वुड लाइक टू से कि मैं जो है एक स्टूडेंट हूँ, इसी तरह मेरी तरह के हज़ारों स्टूडेंट्स हैं जो इस वक्त डिस्ट्रिक्ट पुंछ में, डिस्ट्रिक्ट रजौरी में, जिन लोगों ने अपने घरों को छोड़ा, सब कुछ तो छोड़ा, लेकिन एक चीज़ जो है वो बहुत पीछे हो जाती है. उस वक्त के जो एजुकेशन, जो बच्चे पढ़ रहे होते हैं, दे आर ड्रीमिंग टू बिकम IAS ऑफिसर्स, दे आर ड्रीमिंग टू बिकम बिग साइंटिस्ट, बिग टीचर्स, और वो बहुत ज़्यादा इवोल्यूशन लाना चाहते थे सोसाइटी में. लेकिन ये जो वक्त आता है, उस वक्त उन बच्चों के दिल में एक ही होता है कि हम बस ज़िंदा बच जाएँ. तो उनके एम, उनकी ख्वाहिशात, उनके वो सब चीज़ें जो है वो साइड पे रह जाती हैं कहीं ना कहीं. मैं सभी स्टूडेंट्स को कहना चाहूँगी कि वक्त अच्छा आ चुका है. इंशाअल्लाह वी विल राइज़ अगेन, आवर पुंछ विल राइज़ अगेन. जो भी डिवास्टेशन हुआ है, जो भी डिस्ट्रक्शन हुआ है, उन सब चीज़ों को हम स्टूडेंट्स जो है, हम यूथ जो है, हम पढ़ेंगे. वी विल ग्रो अप, वी विल शाइन. हम बड़ी बड़ी पोस्ट पे जो है जाएंगे. वी विल सर्व आवर सोसाइटी. हम बड़ी बड़ी पोस्ट को इंशाअल्लाह संभालेंगे. हम लोग पढ़ेंगे, हम दिन रात और मेहनत करेंगे. जितना हमारा डिस्ट्रिक्ट पुंछ पीछे गया है, हम उसको उतना ज़्यादा इंशाअल्लाह आगे लेकर आएंगे. जो भी फिज़िकल डिवास्टेशन हुआ है, इमोशनल डिवास्टेशन हुआ है, मेंटल डिवास्टेशन हुआ है लोगों में, हम उस चीज़ को मिलकर, आइए सब मिलते हैं. यूथ मिलता है, गवर्नमेंट मिलती है, लोग मिलते हैं. आइए इस वक्त को भूलने की कोशिश करते हैं और एक साथ मिलकर एजुकेशन का जो सबसे बड़ा टूल है उसे लेते हैं और अपने डिस्ट्रिक्ट पुंछ को फिर से उसी हद पर खड़ा करते हैं. एक चीज़ और मैं जो है कहना चाहूँगी कि जिस वक्त जो है ये शेलिंग शुरू हुई है, 7 मई का जो दिन था, the time when the city got abandoned and almost 80% of the Punch population जो है उन्हें अपने घर छोड़ने पड़े. The thing is that वक्त आया, ठीक है, गवर्नमेंट की तरफ से आया, we were the part of it. हम उसमें से कहीं भाग नहीं सकते थे. We could not escape from the situation. But the thing was that somehow the district administration failed. I would repeat it, somehow the district administration failed in helping the people right on the spot. क्योंकि उस वक्त पे वो जो वक्त था, जिस वक्त डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी लोगों को, जिस वक्त लोग अपने घरों को छोड़ रहे थे, और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन का फ़र्ज़ बनता था कि एटलीस्ट वो गाड़ियों का तो अरेंजमेंट करे,
جو ڈسٹرکٹ پنچ سے لوگ جو ہے آئی ہیو سین مائی سیلف, ہم نے اپنا گھر چھوڑا ہے بٹ الحمدللہ وی ہیڈ ریسورسز وی ریچ سیفلی. بٹ وہ لوگ جو اس وقت بائی فٹ آ رہے تھے, وہ لوگ جو پیدل چل کر آ رہے تھے, اتنا سامان انہوں نے اٹھایا تھا, کسی کے پاس بچے تھے, کسی کے ہاتھ میں کچھ تھا, دے ڈڈ ناٹ ہیڈ ریسورسز بٹ دے آلسو بلانگ ٹو یو. میں اس وقت سیدھا ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سے بات کر رہی ہوں کہ دے بلانگ ٹو یو. دوز پیپل ہو ڈڈ ناٹ ہیڈ ریسورسز, وہ کہاں جاتے اس وقت؟ آپ کا عین فرض بنتا تھا دا پولیٹیکل لیڈرشپ, جنہیں ووٹنگ کے وقت جو ہے ہر ایک انسان عام بندہ یاد آ جاتا ہے, لیکن جب ووٹ لے کر وہ لوگ جیت جاتے ہیں اور اپنی پوزیشن میں, کسی کا بھی نام نہیں لینا چاہوں گی, وہ اپنی پوزیشنز پہ بیٹھ جاتے ہیں اور ایسی کوئی ایمرجنسی کی سچویشن آ جاتی ہے, یو نو دے جسٹ وینش اوے. کہاں جاتے ہیں وہ لوگ؟ اور بعد میں آپ BBC چینل دیکھو, آپ NDTV نیوز چینل دیکھو, آپ جنت چینل دیکھو, آپ ان سبھی چینلز پر دیکھو گے پنچ کی سٹوریز جو ہیں اس وقت آن لائن ہو چکی ہیں. آپ ان پر دیکھیے, عام لوگوں کے انٹرویوز دیکھیے, آپ دیکھیے کہ اس وقت جب عام عوام کو اپنی گورنمنٹ کی, اپنی ایڈمنسٹریشن کی ضرورت تھی, کوئی بھی اس وقت نہیں پہنچا. چاہے ڈسٹرکٹ پولیس ہو, چاہے کوئی اور ہو, کوئی بھی اس وقت نہیں پہنچا. ہاں بعد میں تو ہزاروں آئے, جب وقت ہاتھ سے نکل گیا, ان کی جانیں چلی گئی, بعد میں تو ہزاروں آئے, نیوز رپورٹرز بھی آئے, ایڈمنسٹریشن بھی پہنچی, سبھی پہنچے حال چال لینے کے لیے. یو نو آپ جس بھی قسم کی ان کو ہیلپ اس وقت دے دو, لیکن جو ان کا لائف کا جو لاس ہوا ہے نا, آپ ان کی پراپرٹی بنا سکتے ہو, آپ ان کو فائنینشیل اسسٹنس دے سکتے ہو. بٹ دا ڈاٹر جس کا انٹرویو میں صبح سن رہی تھی BBC چینل پہ, NDTV پہ, who will replace her father, you know, who will give her back her father, جو کہ لاس ہو گئی, اس ٹائم ڈیتھ ہو گئی, صرف اس وجہ سے کہ اس وقت جو ہے ان کی ہیلپ کرنے کے لیے کوئی نہیں پہنچا. ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن نہیں پہنچی, کسی بھی قسم کی اسسٹنس ان تک نہیں پہنچی. یہ صرف میں ہی ٹارگٹ نہیں کر رہی ہوں, اوپنلی آپ کے پاس یوٹیوب ہے, آپ کے پاس ریسورسز ہیں, آپ NDTV چینل سرچ کیجیے, آپ BBC چینل سرچ کیجیے, ہزاروں چینلز پہ اس وقت سیم چیز چل رہی ہے. دے آر کالنگ اپ دا ایڈمنسٹریشن دیٹ ویئر واز دا ایڈمنسٹریشن دیٹ ٹائم, ویئر واز دا پولیس دیٹ ٹائم, اینڈ ویئر واز دا پولیٹیکل لیڈرشپ دیٹ ٹائم. دے could not reach on the spot. The thing is, ہم ووٹ اسی لیے دیتے ہیں, ہم اپنی پولیٹیکل لیڈرشپ, اپنے ہیڈز, اپنے MLAs اسی لیے چنتے ہیں کہ ایمرجنسی میں ان کی فرسٹ پرائیورٹی ہم لوگ ہونے چاہیے. ہمارے ایک ایک ووٹ سے وہ اس وقت جو ہے اپنی لیڈرشپ تک پہنچتے ہیں. بٹ somehow and unfortunately I would say the administration had failed, the political leadership had failed to provide the assistance right on the spot. بعد میں تو وہ پہنچے, but that does not mean anything. ٹھیک ہے, چلو اتنا اچھا ہے کہ لوگوں تک ان کی آواز پہنچی ہے, جو جرنلسٹ وغیرہ آئے, کہانی ان کی لوگوں تک پہنچی ہے, حقیقت پہنچی ہے. میں بھی اسی حقیقت کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہنا چاہوں گی اور ریکویسٹ کروں گی اپنی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سے, اپنی پولیٹیکل لیڈرشپ سے. پہلے تو میں عوام سے ریکویسٹ کروں گی کہ آئندہ آپ ایسے انسان کو چن کر ووٹ دیجئے جو آن اسپاٹ آپ کی ہیلپ کرے. Do hell with any kind of political party, do hell with any kind of their political agendas. جب ان کو ووٹ چاہیے ہوتے ہیں, they reach up to you and you know they do all their political agendas and they play the dirty politics. But جب ضرورت ہوتی ہے, they flew, you know, they flew that time. تو اگلی بار ایسے انسان کو ووٹ دیجیے. آپ گھر گھر تک میری آواز جانی چاہیے. ایسے انسان کو چن کر ووٹ دیجیے جو اس وقت میں ایمرجنسی کا, وی آر ان دا بارڈر ایریا, آج ہوا ہے تو کل پھر سے ہو سکتا ہے. وی کین ناٹ ٹرسٹ دا ٹائم. سب سے جو ہے برا دھوکے باز جو ہوتا ہے وہ وقت ہوتا ہے. وی کین ناٹ ٹرسٹ دا ٹائم اینڈ ڈو یوز یور ووٹ ویری وائزلی. آئندہ آج کے بعد ایسے انسان کو ووٹ دیجیے جو آن اسپاٹ آپ کی مدد کرے. اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سے میری ریکویسٹ رہے گی کہ آج کے بعد اگر یو نو اف دس ہیپنز اگین, وی آر ان دا LOC region, if this happens again, please reach out to the people on spot. Please reach out to the people on time. لوگوں کو آپ کی مدد کی ضرورت تھی. At least you could have availed vehicles. At least آپ ان کے لیے گاڑیاں اویل کر سکتے تھے کہ لوگ جو ہے گھروں سے پیدل نہ آئے. لوگ جو ہے آپ ان کو گھر گھر پہنچا سکتے تھے. You had the capacity, you had the vehicles, you had the resources, but the thing was that right action could not be taken on the right time. It's okay. بٹ اگر پھر سے ہوتا ہے تو وی کائنڈلی ریکویسٹ دیٹ کہ اگر آج کے بعد ہو تو آپ لوگ جو ہے ہم تک آن دا ٹائم, رائٹ آن دا ٹائم پہنچے اور اپنی ہیلپ اور اپنا اسسٹنس دیں. انشاءاللہ our Poonch will rise again and we all will rise again. Thank you.